वज़ीर-ए-आज़म ने कहा है कि हुकूमत मुल्क में सरमाई सयाहत को फ़रोग़ देने की गरज से स्कीइंग के मकामात तलाश करने पर काम कर रही है। रूसी वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान के 2 रोज़ा सरकारी दौरे पर आज इस्लामाबाद पहुँच रहे हैं। वो मुख्तलिफ शोबों में दो तरफ़ा ताउन को फ़रोग़ और वुसअत देने पर तबादला ख्याल करेंगे। हुकूमत ने कोरोना वायरस से मुतासरा अजला के स्कूलों में 8वीं तक क्लासों की बंदिश को इस माह की 28 तारीख तक तोसी देने का फैसला किया है। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब ने कहा है कि पाकिस्तान की मुतहर्रिक सफारतकारी ने कश्मीर और भारतीय मुसलमानों के खिलाफ भारत की ज़ालिमाना पॉलिसियों की असलियत को मुकम्मल बेनकाब किया है। भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर में हुर्रियत रहनुमा और तंजीमों ने इस बात पर जोर दिया है कि खित्ते का अमन और इस्तेहकाम बराह रास्त मसला कश्मीर के हल से मुंसलिक है। और पाकिस्तान और जनूबी अफ्रीका के दरमियान तीसरा और आखिरी एक रोज़ा बैनुल-अक़वामी क्रिकेट मैच कल सेंचुरियन में खेला जाएगा। और अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा है कि हुकूमत सरमाई सयाहत को फ़रोग़ देने की गरज से स्कीइंग के लिए मकामात तलाश करने पर काम कर रही है। आज एक ट्वीट में उन्होंने कहा कि दियोसाई गिलगित बल्तिस्तान में बुलंद सतह मरतफ़ा है जो मुल्क में सरमाई स्कीइंग का पहला मकाम बन चुका है। वज़ीर-ए-आज़म ने मकामी और गैर मुल्की अफराद के दियोसाई को स्कीइंग के ज़रिए पार करने की मुतादिद तस्वीर जारी की हैं। हाल ही में गिलगित बल्तिस्तान के महकमा सयाहत ने दियोसाई नेशनल पार्क में स्कीइंग के हवाले से तकरीब मुनक्किद की, जिसका मकसद इलाके में सयाहत को फ़रोग़ देना है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने आज इस्लामाबाद में पंजाब में इलाकाई तरक्याती हिकमत अमली के तहत मुकम्मल किए जाने वाले मनसूबों के बारे में एक इजलास की सदारत की। इजलास में गुजरावाला के तरक्याती मनसूबे, रावलपिंडी शहर की बेहतरी और नालालाई एक्सप्रेस वे के मनसूबों का जायजा लिया गया है। सेनेटर अली ज़फ़र ने आज इस्लामाबाद में वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से मुलाकात की है। अक़वाम मुत्तहिदा के तरक्याती इदारे की अदम मसावात के बारे में पाकिस्तान कौमी इंसानी तरक्याती रिपोर्ट के इजरा की तकरीब आज इस्लामाबाद में होगी। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान भी तकरीब में शिरकत करेंगे। रूस के वज़ीर ख़ारजा सरगेई लारोफ पाकिस्तान के 2 रोज़ा सरकारी दौरे पर आज इस्लामाबाद पहुँच रहे हैं, जिसमें वह मुख्तलिफ शोबों में दो तरफ़ा ताउन को मज़ीद वुसअत देने पर तबादला ख्याल करेंगे। दफ्तर ख़ारजा ने एक बयान में कहा है कि रूसी वज़ीर ख़ारजा अपने पाकिस्तानी हम मनसब शाह महमूद कुरैशी के साथ वफूद की सतह पर मुज़ाकरात के अलावा वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और दूसरी शख्सियात से भी मुलाकात करेंगे। दोनों वज़राए ख़ारजा के दरमियान मुलाकात में पाक रूस ताल्लुकात की मजमूई सूरत हाल का जायज़ा लिया जाएगा और मुख्तलिफ शोबों में दो तरफ़ा ताउन को मज़ीद फ़रोग़ और वुसअत देने के लिए तरीक़ाकार पर तबादला ख्याल किया जाएगा। दोनों वज़राए ख़ारजा इलाकाई और आलमी उमूर पर भी तबादला ख्याल करेंगे। सरगेई लारोफ का ये दौरा पाकिस्तान और रूस के दरमियान बढ़ते हुए रवाबित और बाकायदगी के साथ आला सतह के तबादलों का हिस्सा है। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि पाकिस्तान और रूस के दरमियान दो तरफ़ा ताल्लुकात एक नया रुख ले रहे हैं और मईशत और दिफा के शोबों में बेहतरी आ रही है। रूसी वज़ीर ख़ारजा के दौरे के मौके पर एक वीडियो पैगाम में उन्होंने कहा कि दोनों मुल्क खित्ते में ताउन के फ़रोग़ के लिए ख़्वाहां हैं। वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि दोनों मुल्क नॉर्दर्न साउथ गैस पाइपलाइन मनसूबे में पेशरफ्त चाहते हैं। उन्होंने कहा कि रूसी हम मनसब के साथ तिजारत के फ़रोग़ के मुतालिक बातचीत होगी। वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि दोनों मुल्क अफ़गान अमन अमल में अपना किरदार अदा कर रहे हैं। ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं। वज़ीर ख़ज़ाना हम्माद अज़हर ने मुलाज़मीन की तनख्वाहों, पेंशन और अलाउंसेस में फ़र्क ख़त्म करते हुए उन्हें माकूल बनाने पर जोर दिया है ताकि मसावात यकीनी बनाई जा सके। उन्होंने ये बात आज इस्लामाबाद में पे एंड पेंशन कमीशन की चेयरपर्सन नरगिस सेठी से गुफ्तगू करते हुए कही। उन्होंने कहा कि एक ऐसा रास्ता निकालना चाहते हैं जो शफ़ाफ़ियत पर मबनी हो और काबिल अमल और पायदार हो। हुकूमत ने कोरोना वायरस से मुतासरा अजला में स्कूलों में 8वीं तक क्लासों की बंदिश को इस माह की 28 तारीख तक तोसी देने का ये फैसला आज इस्लामाबाद में वज़ीर तालीम शफ़क़त महमूद की सदारत में एक इजलास में किया गया, जिसमें सूबों के सेहत और तालीम के वज़रा शरीक हुए। बाद में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए शफ़क़त महमूद ने कहा कि मुतासरा अजला में 9वीं, 10वीं, 11वीं और 12वीं की क्लासें इस महीने की 19 तारीख को एहतियाती तदाबीर की मुकम्मल पासदारी के साथ शुरू होंगी। उन्होंने कहा कि इस फैसले का मकसद
طلباء کو بورڈ کے امتحانات کے لیے تیاری کرانا ہے۔ شفقت محمود نے کہا کہ بورڈ کے امتحانات اسی سال ہوں گے، لیکن وہ آئندہ مہینے کے تیسرے ہفتے سے پہلے شروع نہیں ہو سکیں گے۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ متاثرہ اضلاع میں جامعات بھی بند رہیں گی۔ انہوں نے کہا کہ اے اور او لیول کے امتحانات میں بھی سخت احتیاطی تدابیر کے ساتھ شیڈول کے مطابق امتحانات ہوں گے۔ شفقت محمود نے کہا کہ عالمی وبا کی صورتحال کا اس مہینے کی 28 تاریخ کو دوبارہ جائزہ لیا جائے گا اور پہلی سے 8ویں جماعت سے متعلق کوئی بھی فیصلہ اس کے مطابق ہی کیا جائے گا۔ منصوبہ بندی اور ترقی کے وزیر اسد عمر نے کہا ہے کہ پابندیوں، لاک ڈاؤن بڑھانے اور سخت احتیاطی تدابیر لاگو کرنے کے مثبت نتائج برآمد ہو رہے ہیں۔ آج ایک ٹویٹ میں انہوں نے کہا کہ اگرچہ لوگوں کے کورونا سے متاثر ہونے کی شرح میں کمی آ رہی ہے، تاہم انہوں نے کہا گزشتہ 2 ہفتے میں وبا کی شدت کے باعث مریضوں کی تشویشناک حالت اور اموات کی زیادہ شرح کچھ عرصے اسی طرح برقرار رہے گی۔ انہوں نے کہا کہ عوام احتیاطی تدابیر پر ایک اور ٹویٹ میں اسد عمر نے کہا کہ ملک بھر میں 10 لاکھ سے زائد افراد کورونا سے بچاؤ کی ویکسین لگائی جا چکی ہے۔ انہوں نے کہا گزشتہ روز 76,000 سے زائد ویکسین لگائی گئی، جبکہ ویکسین لگانے کے لیے اندراج شدہ افراد کی تعداد اب 20 لاکھ سے زائد ہے۔ انہوں نے 50 سال سے زائد عمر کے لوگوں سے کہا کہ وہ ویکسین لگوانے کے لیے اپنا اندراج کریں۔ سندھ حکومت نے صوبے بھر کی تمام جیلوں میں کل سے قیدیوں کو کورونا ویکسین لگانے کا فیصلہ کیا ہے۔ صوبائی وزیر صحت عزرا افضل پجوہو نے کہا ہے کہ مہم کے پہلے مرحلے میں 50 سال اور اس سے زائد عمر کے قیدیوں کو ویکسین لگائی جائے گی۔ اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب منیر اکرم نے کہا ہے کہ پاکستان کو فعال سفارتکاری نے کشمیر اور بھارتی مسلمانوں کے خلاف بھارت کی ظالمانہ پالیسیوں کو بے نقاب کیا ہے۔ پاکستان ٹیلی ویژن کو دیے گئے انٹرویو میں انہوں نے کہا کہ مغربی ممالک سمیت دنیا کے مختلف حصوں سے تعلق رکھنے والے لوگ اب بھارت کے مکروہ چہرے سے واقف ہیں، جہاں فسطائیت اور مسلمانوں اور دوسری اقلیتوں کے خلاف نفرت پائی جاتی۔ منیر اکرم نے کہا کہ بھارت پاکستان کو تنہا کرنے میں ناکام ہو گیا ہے، جو بین الاقوامی برادری کا اہم رکن ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کو ہرگز تنہا نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ وہ نہ صرف خطے بلکہ اسلامی دنیا اور اقوام متحدہ میں ایک اہم ملک کی حیثیت رکھتا ہے۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں حریت رہنما اور تنظیموں نے کہا ہے کہ خطے کا امن و استحکام کشمیر کے تنازع کے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی قراردادوں کی روشنی میں حل سے براہ راست منسلک ہے۔ قابض بھارتی فوج کی جانب سے انسانی حقوق کی بڑھتی خلاف ورزیوں پر گہری تشویش ظاہر کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ نئی دلی کی جانب سے ہر سطح پر کشمیری عوام کو نشانہ بنایا جائے۔ انہوں نے اقوام متحدہ اور عالمی برادری سے اپیل کی ہے کہ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں جاری ریاستی دہشت گردی کا سلسلہ بند کرانے کے لیے بھارت پر دباؤ ڈالیں۔ روس نے میانمار میں فوج کے خلاف پابندیوں کی مخالفت کرتے ہوئے خبردار کیا ہے کہ تادیبی اقدامات سے ملک میں بڑے پیمانے پر خانہ جنگی ہو سکتی ہے۔ روسی وزارت خارجہ کے ترجمان کے مطابق میانمار کے حکام کے خلاف پابندیاں لگانے سمیت دھوس دباؤ پائیدار راستہ نہیں ہے۔ ترجمان نے کہا کہ ایسی پالیسیاں لوگوں کو خوفناک خانہ جنگی کی جانب دھکیل دیں گی۔ پاکستان اور جنوبی افریقہ کے درمیان تیسرا اور آخری ایک روزہ بین الاقوامی کرکٹ میچ کل سنچورین میں کھیلا جائے گا۔ 3 میچز کی سیریز 1-1 سے برابر ہے۔ اور محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران خیبر پختونخوا، شمالی بلوچستان، بالائی اور وسطی پنجاب، گلگت بلتستان اور کشمیر میں تیز ہوائیں چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش، جبکہ چند ایک مقامات پر ژالہ باری کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد 27 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 31، کراچی 34، پشاور 13، کوئٹہ 22، گلگت 7، مری 5 اور مظفر آباد 18 ڈگری سینٹی گریڈ۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر کے بارے میں محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق سری نگر، پلوامہ، اننت ناگ، شوپیاں، بارہمولہ، جموں اور لیہ میں موسم ابرآلود اور تیز ہواؤں کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیے گئے درجہ حرارت: سری نگر، پلوامہ، بارہمولہ، اننت ناگ اور شوپیاں میں 11 ڈگری سینٹی گریڈ، جموں 29، لیہ 3 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ خبریں ختم ہوئی۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔